एक रात उसे पिताजी की वो किताबें और डायरियां नजर आईं जो नूरबानो ने उसे दी थी। वो खुद उस कमरे में आई थी और उस रात तो पेंडोरा का ये बक्स खुला था। अचानक उसे ख्याल आया कि डायरियों के बारे में नूरबानो ने कुछ कहा था, कोई तबसरा किया था और वो बहुत अहम था। लेकिन जहन पर बहुत जोर देने पर भी उसे वो बात याद नहीं आई। उसे तो बस उस रात की एक ही बात याद थी, शायद आप इसके बाद मुझे कभी अच्छी लड़की ना समझें, लेकिन मैं फिर भी कहूंगी, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, इतनी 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 ज्यादा कि आप इसका तस्वुर भी नहीं कर सकते। बस वही एक बात याद थी उसे, और उस वक्त उसे वो करीब समात लगा था और वो उसकी तस्दीक के लिए उसके कमरे की तरफ दौड़ गया था। और तस्दीक के बाद से अब तक वो एक सहर में उलझा हुआ था। वो जहन पर जोर देता रहा, लेकिन उसे याद नहीं आ रहा था कि नूरबानो ने पिताजी की डायरियों पर क्या तबसरा किया था। बस उसे इतना एहसास था कि वो बहुत अहम बात थी, लेकिन नूरबानो के इजहार मोहब्बत के नतीजे में दब गई थी। बेबसी से उसने दोनों हाथों में अपना सर थाम लिया। ये क्या हो गया है मुझे, वो हड़बड़ाया। क्या हाफिजे से भी महरूम हो गया मैं? फिर अचानक उसके दिमाग में रोशनी का एक झमाका सा हुआ और उसके कानों में नूरबानो की आवाज गूंजी। वो माजरत कर रही थी कि इन डायरियों में बहुत जाती बातें तहरीर थीं और उसे वो डायरियां नहीं पढ़नी चाहिए थीं। और उसने कहा था, कोई बात नहीं, मैंने आपको इजाजत दी थी ना। तो इस डायरी में जाती बातें थी पिताजी की, तो डायरी में तो होती ही जाती बातें हैं, इसमें क्या अहम बात है? उसके बाद भी कुछ कहा था नूरबानो ने। क्या कहा था? क्या कहा था? नूरबानो की आवाज उसकी समात में फिर गूंजी। इन डायरियों में एक इतनी बड़ी खुशी है आपके लिए कि जो आपके गुमान में भी नहीं हो सकती। फिर उसने उसके बारे में पेशगी मुबारकबाद दी थी और उसने कहा था, वजाहत नहीं करेंगी आप? इस पर नूरबानो ने कहा था, जी नहीं, खुद पढ़कर जो खुशी होगी आपको वो बहुत बहुत बड़ी होगी और मैं इसे खराब करना नहीं चाहती। उसके जिस्म में सनसनी सी दौड़ने लगी। बहुत बड़ी खुशखबरी। और उसने पलटकर उन डायरियों पर दूसरी निगाह भी नहीं डाली। कैसी बेहिसी और जिल्लत में गिरफ्तार हो गया है वो। उसे खुद पर शर्म आने लगी। इतनी बड़ी बात वो भूल गया और उसे तजस्सुस भी नहीं हुआ। वो कैसा एहसान फरामोश बेटा है कि जिस बाप ने उसकी खातिर जान दे दी, उसे उसके मुतालिक एक नामालूम और बहुत बड़ी खुशखबरी को जानने का शौक भी नहीं हुआ। वो इतनी बड़ी बात भूल गया। बहरहाल अब वो तजस्सुस से बेहाल हो गया था। वो मेज की तरफ गया जहां किताबें रखी थीं। किताबों में एक नुस्खा कुरान पाक का था, उर्दू तर्जुमे के साथ। एक किताब थी अहकामे इलाही, एक किताब कयामत के बारे में थी, एक सीरत तैयबा पर थी। उसने सोचा, किताबों का वो फिर कभी जायजा लेगा। ये सोचकर उसने दोनों डायरियां उठा ली। नूरबानो ने कहा था कि इनमें उसके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, ऐसी कि जो उसके गुमान में भी नहीं हो सकती। और इस वक्त उसे खुशखबरी की जरूरत थी, क्योंकि अपने मामलात की तरफ से उसकी मायूसी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी। अपने बिस्तर पर नीम दराज होकर उसने एक डायरी खोली। डायरी खोलने से पहले उसने एक बात सोची थी, वो ये कि एक राजपूत को, और वो भी हाकिम राजपूत, उसे डायरी लिखने की क्या जरूरत? तो डायरी खोलते ही उसे इस बात का जवाब मिल गया। वो डायरी दर हकीकत उसकी अपनी जिंदगी की किताब थी। ऐसी किताब जिसके बाज अब्वाब पिताजी किसी को भी नहीं सुना सकते थे। उसने पढ़ना शुरू किया और उसमें खो गया। उस डायरी में बहुत कुछ तो ऐसा था जो वो जानता था या जान गया था, और अब डायरी उसकी तायीद कर रही थी। जैसे ये बात कि वो जिस हालत में पैदा हुआ था उसमें उसे खतना की जरूरत नहीं थी। ये बात दाई राजू और शांता के अलावा किसी को भी मालूम नहीं थी। वो डायरी क्या थी, हैरत कदा थी। उसकी पैदाइश वाले दिन पिताजी बेइख्तियार गांव से बाहर चले गए थे, जबकि गांव में उसकी पैदाइश का जश्न मनाया जा रहा था और हवेली मेहमानों से भरी थी। और वहां वो लोग उस बुजुर्ग से मिले थे, वही बुजुर्ग जो उसके कबूल इस्लाम वाली रात दिल्ली में माँ जी के घर आए थे, और उन्होंने ही उसका नाम रखा था। पिताजी की डायरी गवाही दे रही थी कि उन्होंने ठाकुरों की गढ़ी के बारे में कहा था कि वो नहीं रहेगी और गांव दोबारा आबाद होगा तो उसका नाम हकनगर होगा। और कैसी अजीब बात है कि उनकी बात सच साबित हुई। अब ठाकुरों की गढ़ी और उसके गिरदो नवाह के तमाम गांव एक हैं और इस पूरे इलाके का नाम हकनगर। फिर पंडित रूप सहाय, जिन्होंने उसकी जन्म कुंडली बनाई थी और उसका नाम अवतार सिंह रखा था, बाद में वो अपने गुरु राम दयाल को लेकर आए थे। पिताजी ने इस सिलसिले में उनकी कही हुई हर बात लिखी थी। उन्होंने तो एक तरह से यहाँ तक कह दिया था कि अवतार सिंह ठाकुर प्रताप सिंह और ठाकुरानी रंजीता का बेटा नहीं हो सकता, क्योंकि उन दोनों की कुंडली में औलाद थी ही नहीं। वो डायरी जिंदगी की तरह आगे बढ़ रही थी। वो उसके लिए पिताजी की गैर मामूली
बेपाया मोहब्बत की गवाह थी। माता जी के देहांत के बाद वो दिल्ली चला गया तो पिताजी की जिंदगी कैसी वीरान हो गई। कितने अकेले, कितने दुखी, कितने बोझल थे वो। फिर वो संभल कर बैठ गया। उसे याद था कि उस साल पिताजी दिल्ली आए थे। ये वो अरसा था जब उसने नूरबानो की आवाज सुनी थी और उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया था। वो ऐसा गुम था कि उसे एहसास ही नहीं हुआ था कि पिताजी ने बगौर उसका मुशाहिदा भी किया है और इससे नताइज भी अख्ज़ किए हैं। उसे हैरत हुई कि पिताजी ने 2 दिन में उसे पूरी तरह भांप लिया था। वो समझ गए थे कि ये मोहब्बत का चक्कर है, लेकिन उसकी नजरें किसी की जुस्तुजू में बेकरार नहीं थी। इस पर उन्हें उलझन थी। बहरहाल ये बात उन्होंने समझ ली कि वो उस आवाज को सुनने के लिए कोठे पर आता है और ऐसा बेसुध होकर उस आवाज को सुनता है, और वो जानते थे कि ये कुरान पढ़ा जा रहा है। ये सोचकर उसके रोंगटे खड़े हो गए कि जो आवाज और कलाम बिलाखिर उसे इस्लाम की तरफ ले गया था, उसने उसके पिताजी को कुरान के मुताल्ले की तरफ राग़िब किया था। दरअसल पिताजी उसके मामले में 2 मुख्तलिफ हस्तियों की वजह से सुपुर्दगी इख्तियार करने पर मजबूर हुए थे। दोनों हस्तियां एक दूसरे की जिद थीं, लेकिन एक दूसरे की तायीद भी कर रही थीं। अनजाना बुजुर्ग और पंडित रूप सहाय। बुजुर्ग ने तो तंबीह के साथ उन्हें जिता दिया था कि मर्जी नौमौलूद बच्चे की चलेगी, वरना देने वाला अपनी नेमत वापस भी ले सकता है। और पंडित रूप सहाय ने कहा था, छोटे ठाकुर अपना भाग्य आप लिखेंगे। और दूध वाले मामले में ठाकुर प्रताप सिंह ने वाज़ेह तौर पर इस बात की सच्चाई को समझ लिया था। पिताजी ने लिखा था कि उन्होंने ये बात समझ ली थी कि उनके बेटे का मुसलमानों से कोई नामालूम मगर बहुत गहरा ताल्लुक है, इसलिए सबसे पहले तो मुसलमानों से उनकी उनसियत शुरू हुई। फिर उनके दिल में मुसलमानों को और इस्लाम को समझने की लगन पैदा हुई। ये बात भी वो ज़हनी तौर पर कबूल कर चुके थे कि उनका बेटा बिलाखिर किसी मुसलमान लड़की से शादी करेगा। डायरी बताती थी कि जिस शाम उन्होंने अवतार सिंह को अज़खुद फरामोशी की कैफियत में कुरान की तिलावत सुनते देखा तो उन्होंने फैसला कर लिया कि वो कुरान के जरिए इस्लाम को और मुसलमानों को समझेंगे। वो अपने एक क्लास फेलो अमानुल्लाह से मिले। उसने मशवरा दिया कि कुरान से पहले वो सीरत पढ़ें। इसके अलावा भी उसने मजीद चंद किताबें तजवीज़ की और ठाकुर प्रताप सिंह ने उस पर अमल किया। ठाकुर ने लिखा था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ने के बाद वो इस नतीजे पर पहुंचा कि ये अफसाना है, ऐसा तो मनुष्य हो ही नहीं सकता। और अगर वो ऐसे थे तो फिर दुनिया में कोई उनके सिवा ऐसा नहीं कि उसकी पूजा की जाए। लेकिन वो कहते थे कि अनदेखे अल्लाह के सिवा कोई इबादत का सजावार नहीं। और ये भी सच है कि उनके मानने वाले ऐसे ही हैं। दूसरे मज़ाहिब के मानने वालों की तरह मुसलमानों ने ना कभी उनकी कोई मूर्ति और ना ही कोई तस्वीर बनाई। वो जैसे भी हों और अपने अवतार से कितनी ही मोहब्बत करें, इबादत वो अनदेखे अल्लाह ही की करते हैं, सजदा सिर्फ उसी को करते हैं। डायरी बताती थी कि इस मरहले से गुजरने के बाद ठाकुर प्रताप सिंह कुरान की तरफ मुतवज्जे हुआ, लेकिन वो कोशिश के बावजूद जमकर नहीं पढ़ पाता था और उसकी समझ में कुछ नहीं आता था। फिर एक दिन अचानक एक सफ़ा खुलकर उसकी निगाहों के सामने आया और उसकी नजरें खुद ब खुद एक आयत पर जम गईं। अब्दुल हक के रोंगटे खड़े हो गए। वो सूरह मुल्क की वही आयत थी जिन्हें सुनकर वो ईमान लाया था। कैसी अजीब बात है। डायरी के मुताबिक ठाकुर प्रताप सिंह उन आयत की सदाकत जांचने के लिए खुले आसमान के नीचे चला गया था। फिर उसने मीलों चलने के बाद ये समझ लिया था कि उसने खुद लिखा था, मैं अपनी धुन में बहुत दूर निकल आया था मगर आसमान की मरकजी हद से बाहर नहीं निकल सका था। मुझ पर हैबत तारी हो गई, मेरे पांव शल हो गए। मैं वहीं बैठ गया, देर तक मुझसे उठा भी नहीं गया। अब मुझे इतनी दूर पीछे जाना था। मैंने बहुत गौर किया और कुछ कुछ मेरी समझ में आने लगा। मैं समझ गया कि मैं दुनिया के किसी भी मुल्क चला जाऊं, आसमान का मरकज मेरे सर के ऐन ऊपर ही रहेगा। इसका मतलब आसमान की वुसअत नामालूम है। मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आसमान के मरकज की वुसअत इतनी है कि पूरी जमीन बस उसके नीचे है। मैं कहीं भी खड़ा होकर देखूं, खुद को उस मरकज के ऐन नीचे पाऊंगा। अब्दुल हक पर हैबत तारी हो गई। ये आसमान के मरकज वाला नुक्ता तो वो भी नहीं समझ पाया था और उसके पिताजी ने समझ लिया था। काश मेरे पिताजी मुसलमान होते, उसने बड़ी हसरत से सोचा। मेरे लिए तो सोच के दरवाजे खुल गए। ठाकुर ने डायरी में लिखा था, साइंसदान कहते हैं कि आसमान फरेबे नजर है। कोई मुझसे कहे तो मैं कहूँ, पहले एक छोटा सा, बहुत छोटा सा ही फरेबे नजर पैदा करके दिखाओ तो मानूं। फरेब तो उसे कहते हैं जिसे बिलाखिर दूर होना होता है। ये कैसा फरेब है कि हजारों बरसों से इंसानों के सरों पर कायम है, नस्ल दर नस्ल, और कभी दूर नहीं हुआ।
میں پہلے ہی سے جانتا اور مانتا تھا کہ میرا بیٹا میرے لیے مبارک ہے، لیکن اتنا مبارک ہے میں نے نہیں سوچا تھا۔ زندگی میں پہلی بار میں محسوس کر رہا ہوں کہ میرے اندر اندھیرا تھا جو دھیرے دھیرے چھٹ رہا ہے اور روشنی بڑھ رہی ہے۔ عبدالحق ڈائری پڑھتا رہا جس میں اس کے باپ کے تجربات اور مشاہدات تھے، بلکہ انکشافات بھی تھے۔ وہ پڑھتا اور حیران ہوتا رہا۔ اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ اس کی گھر سے دوری کے دوران پتا جی دنیا تیاگ بیٹھے ہیں۔ انہوں نے اس کی جدائی میں مطالعے میں دل لگایا تھا، اور مطالعہ بھی وہ جو اسی عرصے میں وہ خود کرتا رہا تھا۔ کیسی عجیب بات تھی کہ باپ اور بیٹا ایک ہی وقت میں تلاش حق میں مصروف کار تھے۔ تاریخیں پلٹتی رہیں، ایک ڈائری ختم ہوئی اور دوسری شروع ہو گئی۔ کہانی انجام کی طرف بڑھ رہی تھی۔ فیصلہ کن سال یعنی 1946 شروع ہو چکا تھا۔ عبدالحق کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ اسے ادراک ہو چکا تھا کہ ان صفحات میں کوئی بہت بڑی حقیقت افشا ہونے والی ہے۔ اس ڈائری میں ٹھاکر پرتاپ سنگھ کی ذاتی کیفیات بھی تھی اور مطالعے پر تبصرہ بھی۔ سورہ ملک کی ان آیات کے بارے میں اس کی سمجھ میں قرآن میں سے کچھ نہیں آیا تھا، لیکن اس نے پڑھنا نہیں چھوڑا تھا۔ پھر وصال دین گاؤں واپس آ گیا۔ اس کے امتحان ہو چکے تھے، جبکہ اوتار سنگھ کے امتحان ابھی شروع نہیں ہوئے تھے۔ ٹھاکر نے اپنی ڈائری میں وصال دین کے بارے میں بہت کچھ لکھا تھا، جو ہر روز باقاعدگی سے اس کے پاس آتا تھا تاکہ اسے اوتار سنگھ کی اتنی کمی محسوس نہ ہو، اور وہ اوتار سنگھ کی طرح اس کے پاؤں بھی دباتا تھا۔ آگے ڈائری اس بات کا اظہار کرتی تھی کہ ٹھاکر بیٹے کے انتظار میں ایک ایک دن گن رہا تھا۔ مطالعے کا اور خاص طور پر قرآن کا سہارا نہ ہوتا تو شاید وہ انتظار اسے پاگل ہی کر دیتا۔ عبدالحق کی بیتابی بڑھ گئی تھی۔ تاریخیں بتاتی تھیں کہ اب وہ اپنے باپ کے آخری ایام کی رودات پڑھ رہا ہے۔ وہ تاریخ قریب آ رہی تھی جب وہ گاؤں واپس آیا تھا اور اپنے دم توڑتے باپ سے چند لمحوں کے لیے ملا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ڈائری میں سنسنی کا آغاز ہو گیا، اور وہ سنسنی ایسی تھی کہ پتا جی کا خط بھی اس کی گواہی دے رہا تھا۔ ان کی تحریر پہچانی نہیں جا رہی تھی۔ صاف پتہ چل رہا تھا کہ اس کی وجہ ان کے ہاتھوں کی لرزش ہے۔ انہوں نے لکھا تھا، آج مجھے روشنی مل گئی ہے، سچ جھوٹ مجھ پر کھل گیا۔ آج میں قرآن پڑھنے بیٹھا تو جیسے خود بخود برق اڑے اور ایک صفحہ میرے سامنے کھل گیا اور میری نظر اس عبارت پر پڑی۔ کیا کبھی غور کیا تم نے کہ یہ نطفہ جو ڈالتے ہو تم، کیا تم پیدا کرتے ہو بچہ یا ہم ہیں پیدا کرنے والے؟ میں ہر روز بے بسی محسوس کرتا تھا کہ قرآن میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن میں پڑھنا نہیں چھوڑتا تھا۔ ہر روز نئے سرے سے کھول کر بیٹھ جاتا تھا۔ آسمان والی عبارت کے بعد میں نے سمجھ لیا تھا کہ اس کتاب میں بڑے بڑے بھید ہیں۔ سمجھ میں آئے یا نہ آئے، مجھے کوشش کرتے رہنا ہے۔ مگر آج جو یہ صفحہ کھلا اور عبارت نظر میں آئی، اسے تو میں خوب سمجھ سکتا تھا۔ رنجیتا سے شادی کے 22 سال میں اولاد سے محروم رہا تھا، جبکہ یہ مجھ میں کمی تھی نہ رنجیتا میں۔ اور میں نے کیا کیا جتن نہ کیے، کہاں کہاں نہ گئے ہم، کس کس کے چرنوں میں جھکے، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ یہ پڑھ کر پہلی بار میری سمجھ میں آیا کہ ایک قدرتی سسٹم تو موجود ہے۔ میلاب کے عمل کے نتیجے میں ایک نظام کے تحت جسموں سے مادے خارج ہوتے ہیں۔ سائنس کہتی ہے کہ انہی کے کیمیاوی عمل کا نتیجہ اولاد ہوتی ہے، مگر قرآن اصل حقیقت سے پردہ اٹھا رہا تھا۔ مادے کا اخراج تو ہر بار ہر موقع پر ہوتا ہے، لیکن اصل چیز نطفہ ہے۔ اس کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا، اور اس پر آدمی کا کوئی اختیار نہیں۔ وہ اللہ دیتا ہے اور بے شک وہی بچہ پیدا کرتا ہے۔ کون بدبخت اس آیت سے انکار کر سکتا ہے؟ یہی تو نہیں کر سکتا۔ اور یہ پڑھنے کے بعد مجھ پر لرزہ چڑھ گیا۔ میں نے اور رنجیتا نے آخری منت پیپل کے درخت کے سامنے مانی تھی، اور اس کے بعد ہم دونوں نے ایک ہی وقت میں خوشخبری کا ایک ہی خواب دیکھا تھا، اور اس کے بعد پیپل کا درخت جل گیا تھا اور ہم مایوس ہو گئے تھے، اور اس کے بعد ہی اوتار سنگھ رنجیتا کی کوکھ میں آیا تھا۔ اب میری سمجھ میں آیا کہ اوپر والے نے یہی بات تو سمجھائی تھی ہمیں، پر ہم نے نہیں سمجھی۔ اب مجھے رنجیتا پر افسوس ہوتا ہے۔ میں نے تو آج یہ بات سمجھ لی، پر وہ بیچاری تو محروم رہ گئی۔ میں نے جائزہ لیا۔ وہ سورہ واقعہ کی 98ویں آیت تھی۔ میں اس پر غور کرتا رہا۔ میری سمجھ میں آیا کہ یہ آیت مکمل ہے اور دونوں رخ سے حقیقت ہے۔ میں نے دونوں رخ دیکھے تھے۔ میں نے 22 سال ہر طرح سے کوشش کر کے دیکھی تھی، لیکن اولاد سے محروم رہا تھا، یہاں تک کہ اوپر والے نے مجھے نواز دیا۔ اور کالج میں میرا ایک انگریز دوست تھا جس کے ایک ہندو لڑکی کے ساتھ تعلقات تھے۔ وہ دونوں ہر طرح کی احتیاط کرتے تھے،
ظاہر ہے کہ بغیر شادی کے وہ بچہ نہیں چاہتے تھے، مگر ان کی ہر احتیاط دھری رہ گئی، اور جب حمل ٹھہر گیا تو انہوں نے اسے مٹانے کی ہر ممکن کوشش کر ڈالی۔ کیا دیسی ٹوٹکے اور کیا انگریزی دوائیں، انہوں نے کچھ نہیں چھوڑا، لیکن وہ ناکام رہے۔ بچہ پیدا ہو کر رہا۔ آسمان والی بات کے بعد مجھے یقین آ گیا تھا، لیکن اب تو میں بڑی سے بڑی سوگند کھا کر کہہ سکتا ہوں کہ اللہ ہی سب کچھ ہے، اور یہ اس کا سچا کلام ہے جسے کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، اور میں اسے مانتا ہوں اور اس کا اعلان کرنا چاہتا ہوں۔ میرے لیے تو یہ ایک دلیل ہی کافی تھی، مگر آگے اور دلیلیں تھیں۔ انہیں پڑھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ ایسی دلیلوں کے ہوتے ہوئے بھی منوش کیوں اندھیروں میں سر ٹکراتا پھرتا ہے۔ اسی صورت میں 63 سے 67 تک کی عبارت میں سب سے مہان اللہ کہتا ہے کہ تم زمین میں بیج ڈالتے ہو اور سمجھتے ہو کہ کھیتی تم اگاتے ہو، لیکن نہیں، کھیتی ہم اگاتے ہیں۔ ہم چاہیں تو اسے بھس بنا کر رکھ دیں اور تم سر پیٹتے رہ جاؤ اور اپنی تباہی پر رو اور اپنے نصیب کو کوسو۔ اسے پڑھ کر مجھے احساس ہوا کہ ہم زمیندار اور کسان لوگ تو اس بات کو خوب سمجھتے ہیں، پر شاید سمجھ کر بھی نہیں سمجھ پاتے۔ میں نے تو کھڑی فصلیں تباہ ہوتے دیکھی ہیں، بارش نہ ہونے اور بارش بہت زیادہ ہونے سے بھی، اور کبھی کسی کھیت میں اتنے ہی بیج سے 10 من کی فصل ہوتے دیکھی ہے، اور کبھی 20 من بھی دیکھا ہے۔ کسانوں کے چہرے میری نگاہوں میں پھرتے ہیں، کبھی ہنسی خوشی لگان دیتے ہوئے اور کبھی رو کر فریاد اور معذرت کرتے ہوئے کہ مالک اس بار پتہ نہیں کیا ہوگا، فصل ہی اچھی نہیں ہوئی، پورا لگان دے دیں تو کھائیں گے کیا؟ اب میری سمجھ میں آتا ہے کہ کوئی بالی گندم سے لدی کیوں ہوتی ہے اور کوئی بالکل خالی ہوتی ہے۔ بے شک اوپر والا مہان ہے۔ پھر آگے 68 سے 70 تک کی عبارت میں ایک اور نشانی بتائی، بہت بڑی نشانی، میٹھا پانی جو بڑی نعمت ہے۔ صحرائی لوگوں سے بڑھ کر کون سمجھ سکتا ہے یہ بات؟ وہ کہتا ہے یہ پانی ہم نے نازل کیا ہے یا تم نے؟ وہ کہتا ہے ہم چاہیں تو بنا دیں اسے نمکین، سخت نمکین، تو پھر تم شکر گزار کیوں نہیں ہوتے؟ اب یہ تو سب جانتے ہیں، کیا ہندو، کیا مسلمان اور کیا عیسائی، کہ ہم پانی نہیں برساتے۔ بارش نہ ہو تو ہم رو رو کر پرارتھنا کرتے ہیں، اور مجھے معلوم ہے کہ میٹھا پانی تو دھرتی پر کبھی تھا ہی نہیں۔ ساگر کے سوا یہاں کیا تھا؟ اوپر والے نے یہ اتنا زبردست پلانٹ لگایا، کھارے پانی کو میٹھا کرنے کا پلانٹ۔ تبخیر کے عمل سے کھاری پانی بادل بنا، بادل اڑے، اس کے منظور کردہ مقام پر پہنچے اور بارش کر دی۔ میٹھے پانی کی سپلائی آ گئی ہے جی۔ بارش سے تالاب بنے، ندی نالے اور دریا بنے۔ کچھ پانی اس کے حکم سے دھرتی میں اتر گیا، بعد میں کبھی وہ چشموں کی شکل میں پھوٹا، اور کہیں ہم نے کھدائی کر کے کنویں بنا لیے۔ پانی کی فطرت اس نے ایسی میل ملاپ والی بنائی کہ اکیلا نہیں رہتا، جمع ہوتا ہے، قطرہ بھی ہو تو دوسرے اور پھر تیسرے قطرے کی طرف لپکتا ہے، چاہے کہیں بھی ہو۔ پانی کی یہ فطرت نہ ہوتی تو ہمارے لیے مسئلہ بنتا، لیکن یہ سب کچھ بارش کے دم سے ہے۔ لمبے عرصے تک بارش نہ ہو تو کنویں، چشمے، ندی نالے، یہاں تک کہ دریا بھی سوکھ جاتے ہیں۔ یہ عبارت پڑھ کر میری تو سمجھ میں یہ بات آ گئی ہے کہ کبھی بارش روک کر وہ منوش کو جتاتا ہے کہ اس کا احسان مانے۔ وہ چاہے تو میٹھا پانی ختم ہو جائے، بادلوں کے سسٹم میں وہ تبدیلی کر دے اور وہ پانی کے ساتھ نمک بھی اٹھانے لگے، تو میٹھا پانی کہاں سے آئے؟ اور مل جاتا ہے تو منوش کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں چلتا، لیکن نہ ملے تو اسے پتہ چلے کہ پانی کے بغیر زندگی ہی ممکن نہیں۔ پھر وہ آخر میں کہتا ہے تم شکر گزار کیوں نہیں ہوتے؟ واقعی شکر گزاری کیا، ہم تو سوچتے بھی نہیں، مگر میں نے اب جان لیا، مان لیا، اور میں شکر گزار ہوں۔ پھر اگلی عبارت میں آگ کا درخت بیان کیا ہے۔ ایسے کسی درخت کے بارے میں مجھے معلوم نہیں، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے سمجھ لیا ہے کہ اس کتاب میں جو کچھ ہے وہ سچ ہے اور حقیقت ہے، خواہ ہمیں نظر آئے یا نہ آئے۔ اور آگ کے فائدے تو میں بھی جانتا ہوں، مگر یہ آگ یاد دہانی کے لیے ہے، نرک کی یاد دہانی کے لیے۔ یہ پڑھ کر پہلی بار میں نے نرک کے بارے میں سوچا، مجھ پر تو تھر تھری چڑھ گئی۔ میں چھوٹا سا تھا تو ایک بار میری انگلی جل گئی تھی، اس کی تکلیف مجھے آج بھی یاد ہے، میں روتا تھا اس تکلیف سے۔ حیرت ہے ہمیں نرک کا خیال کیوں نہیں آتا؟ وہ آگ تو بہت بہت بڑی اور شدید ہوگی اور مسلسل جلانے والی، جبکہ ایک سیکنڈ میں جلنے والی انگلی کی تکلیف مجھے کئی دن تک رلاتی رہی تھی۔ تو نرک میں کیا ہوگا؟
یہ تو میں نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا، شاید کوئی بھی نہیں سوچتا، مگر دنیا میں معمولی سی تکلیف پر تڑپ جانے والوں کو سوچنا بھی چاہیے اور ڈرنا بھی چاہیے۔ میں تو اب یاد رکھوں گا اور ڈرتا رہوں گا۔ پھر آگے 79 کی عبارت میں اس کتاب کے پاک ہونے کا اور بڑائی کا تذکرہ تھا اور لکھا تھا کہ اسے وہ چھوئیں جو پاک صاف ہوں۔ میں نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ آئندہ میں اس کتاب کو پڑھنے سے پہلے خوب اچھی طرح نہایا کروں گا۔ پھر 84 سے 87 تک کی عبارت میں ایک اور بڑی نشانی تھی۔ پہلے تو اوپر والے نے بتایا کہ پیدا کرنا صرف اسی کا کام ہے، اب وہ بتا رہا تھا کہ موت پر بھی صرف اسی کا اختیار ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مرنے والے کا آخری وقت آ جاتا ہے اور ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جان اس کے حلق تک آ گئی ہے۔ ہم اسے تو دیکھ رہے ہوتے ہیں لیکن اوپر والا ہمیں نظر نہیں آتا، اور وہ بتاتا ہے کہ وہ ہم سے زیادہ اس مرنے والے کے قریب ہوتا ہے لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے۔ پھر وہ بتاتا ہے کہ وہ حاکم ہے اور ہم محکوم ہیں۔ وہ چیلنج کرتا ہے کہ اگر ہم یہ بات نہیں مانتے تو پھر مرنے والے کو بچا کیوں نہیں لیتے، اس کی آتما کو لوٹا کیوں نہیں لیتے۔ مجھے رنجیتا کی موت اور اپنی بے بسی یاد آ گئی۔ میں سو جتن کر کے بھی اسے نہیں بچا سکا۔ دنیا میں کوئی کسی کو نہیں بچا سکا اور کوئی ایسا نہیں جسے موت نہ آئی ہو۔ تو میں نے مان لیا کہ وہ حاکم ہے اور میں محکوم، تو پھر مجھے اس کی ایسی ہی تابعداری کرنی چاہیے جیسی میری رعیت میری کرتی ہے، اور وہ میں کروں گا۔ عبدالحق ایسے بیٹھا تھا جیسے سانس لینا بھی بھول گیا ہو۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ پتا جی تو اس سے بہت آگے نکل گئے تھے۔ وہ اس وقت جہاں تھے وہ اب بھی وہاں نہیں پہنچ سکا تھا۔ آسمان کی جس نشانی کے بارے میں وہ سن کر ایمان لے آیا تھا، پتا جی اس کی تصدیق کے لیے کئی میل پیدل چلے تھے۔ ان کا یقین تو اس کے یقین سے بہت بڑا ہوگا۔ اسے باپ پر رشک آنے لگا۔ انہوں نے اللہ کی کتنی نشانیوں کو دیکھا اور سمجھا تھا۔ سورہ واقعہ کی یہ آیت بارہا اس کی نظر سے گزری تھی لیکن اس نے غور نہیں کیا تھا، جبکہ پتا جی نے ان پر غور کیا اور ان کی سچائی کو دل سے تسلیم کیا تھا۔ کاش پتا جی مسلمان ہوتے، اس نے حسرت سے سوچا۔ پھر وہ اگلے اندراج کی طرف متوجہ ہو گیا۔ آج میں بہت اچھی طرح نہا کر اس کتاب کو پڑھنے بیٹھا تو مجھے ایسا لگا کہ اس میں سے بہت ٹھنڈی روشنی نکل کر آنکھوں کے راستے میرے دل میں جا رہی ہے۔ دل میں ٹھنڈک اور روشنی کا احساس ہو رہا تھا۔ میں نے پھر وہی کچھ پڑھا جو کل پڑھا تھا۔ اس کے بعد میں نے کتاب رکھ دی اور سوچتا رہا۔ ایک یقین میرے اندر، میرے وجود کی اندرونی دیواروں سے پھوٹ رہا تھا اور پورے وجود میں پھیل رہا تھا، یہ کہ اس دنیا میں صرف سچ وہی ہے جو اس کتاب میں لکھا ہے۔ جو کچھ اس کتاب والا کہتا ہے بس وہی سچ ہے۔ میں نے سر اوپر اٹھا کر کہا، اے کتاب والے، میں تجھے نہیں دیکھ سکتا لیکن تو مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں تجھے نہیں جان سکتا لیکن مجھے تیرے سوا کوئی پوری طرح نہیں جان سکتا۔ میں نے پڑھا، جانا اور مان لیا کہ تیری بات کے سوا کچھ سچ نہیں۔ اب میں تیرا ہوں، صرف تیرا، تجھ اکیلے کا۔ اس سے جو مجھے سکون ہوا وہ میں بیان نہیں کر سکتا، لیکن ایک تشنگی کا احساس بھی تھا، جیسے سب کچھ نامکمل ہے، کہیں کوئی کمی تو نہیں رہ گئی ہے۔ میں اس پر سوچتا رہا اور میری سمجھ میں آیا کہ مجھے آگے بڑھنا ہوگا۔ میں خود سے نہیں سمجھ سکتا، مجھے کوئی سمجھانے والا، کوئی استاد چاہیے۔ مجھے جمال الدین کا خیال آیا لیکن نہیں، مجھے معلوم ہے وہ میری مدد نہیں کر سکتا۔ پھر اچانک مجھے اوتار سنگھ کے مولوی صاحب کا خیال آیا۔ میں نے سوچا میں ان سے بات کروں گا اور سیکھوں گا۔ ابھی 2-3 دن میں ہی وہ آنے والے ہیں، بس پھر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، میرے دل کو پورا سکون آ جائے گا۔ تو پتا جی تقریباً مسلمان ہو چکے تھے۔ عبدالحق نے دل میں سوچا، کاش پتا جی مسلمان ہو گئے ہوتے۔ وہ اگلے اندراج کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ لوگ بس آنے والے ہیں، آج نہیں تو کل ضرور آ جائیں گے۔ ایسا انتظار میں نے کبھی نہیں کیا۔ میں اپنے پتر کی صورت دیکھنے کے لیے تڑپ رہا ہوں، بے قرار ہو رہا ہوں، اور مجھے مولوی صاحب کا بھی بڑی شدت سے انتظار ہے۔ عجیب بات ہے، میں پورے یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ مجھے اپنے پتر سے ملنے کی خواہش زیادہ ہے یا مولوی صاحب سے ملنے کی۔ بیٹا تو مجھے جان سے بڑھ کر عزیز ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ اس وقت مولوی صاحب سے اکیلے میں ملنا اور ان سے بات کرنا مجھے زندگی کا سب سے اہم کام لگ رہا تھا۔ آج میں نے پھر وہ سورت شروع سے آخر تک پڑھی جس میں آسمان والی نشانی تھی۔ اس کی آخری عبارت نے مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ کتاب والے نے کہا، کیا تم نے سوچا کہ اگر تمہارا پانی خشک ہو جائے
तो कौन है जो तुम्हारे लिए चश्मे का पानी लाए? मैं जानता हूं कि पानी से जिंदगी है, शायद इसीलिए जमीन पर खुश्की से ज्यादा पानी है। लोग इसकी कदर नहीं समझते, लेकिन हम सहराई लोग खूब जानते हैं। मैं पढ़ा लिखा हूँ, साइंस में मुझे दिलचस्पी थी, इसलिए किताब वाले के पानी के फिल्टर प्लांट के बारे में भी जानता हूँ। ये इबारत पढ़कर मुझे यकीन हो गया कि एक दिन ऐसा जरूर आना है जब जमीन पर पानी नहीं रहेगा। वैसे देखें तो जमीन पर पानी की कमी नहीं, कुतबैन पर जो बर्फ जमी है वो बहुत ज्यादा है, इतनी कि पिघल जाए तो शायद सारी दुनिया डूब जाए। मैं सोचता हूँ शायद वो किताब वाले ने हंगामी सूरत हाल के लिए जखीरा कर रखा है। मैं सोचता रहा कि वो भी सूख जाएगा। इस पर सोचते हुए मेरे जहन में एक बात आई। बरसों से मेरा मुशाहिदा है कि हर आने वाले साल पिछले साल से ज्यादा गर्मी होती है, और समंदर इतनी बड़ी चीज है कि गर्मी से खुश्क नहीं हो सकता। मैंने सोचा हकीकत तो सिर्फ किताब वाला जानता है, मगर न जाने कैसे मुझे यकीन हो गया कि आखिर वक्त में ऐसा जरूर होगा कि बहुत कसरत से भूचाल आएंगे और बहुत शदीद गर्मी पड़ेगी। अब भूचाल बहुत शदीद हो तो जमीन में बड़ी बड़ी दरारें पड़ जाती हैं, और समंदर भी तो जमीन पर ही है। अगर उस जमीन पर बहुत शदीद भूचाल आए जिस पर कोई समंदर हो और बड़ी बड़ी दरारें पड़ी, और अगर किताब वाले की मर्जी हो और समंदरों का पानी जमीन में उतर जाए तो पानी तो खत्म हो जाएगा ना, और गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। क्योंकि मेरे ख्याल में सूरज की गर्मी को समंदर ही कम करके काबिले बर्दाश्त बनाता है, और जब समंदर खुश्क होंगे तो गर्मी बढ़ेगी, फिर वो बर्फ पिघलेगी और कुछ अरसा इससे काम चलेगा, फिर शायद पानी का वजूद ही नहीं रहेगा। ये सब सोचते हुए मुझ पर लर्जा चढ़ने लगा। किताब वाले अल्लाह का सवाल मेरे जहन में उभरा, कौन है जो तुम्हारे लिए चश्मे का पानी लाए? मैंने जान लिया, मान लिया कि कोई नहीं ला सकता उसके सिवा। लोग पानी की तलाश में खुदाई करेंगे तो भी खारा पानी ही निकलेगा। जब समंदर ही धरती में उतर जाएं, तो मीठे पानी का क्या काम? ये सब मेरा कयास था। मुझे हैरत हुई, मैं कयास करने वाला आदमी तो नहीं था, मगर फिर मेरी समझ में आया कि कयास से पहले मैंने गौर किया, फिर अपनी कम इल्मी की वजह से कयास किया। एक बात तय हो गई, मैं अल्लाह पर ईमान ले आया हूँ और उसकी मेहरबानी है। उसने मुझे बेटा दिया तो ऐसा कि वो मुसलमानी की हालत में पैदा हुआ, फिर उसने दूध मुसलमान औरत का पिया। उसके बाद मैंने खुद देखा कि वो दिल्ली में कुरान को कैसा बेखुद होकर सुन रहा था। मैं तो पहले ही समझ गया था। बुजुर्ग और ज्योतिषी दोनों ने समझा दिया था कि उसकी मर्जी चलेगी, तो शायद अल्लाह ने बेटा देते ही मेरे लिए इस भलाई का फैसला कर लिया था। अब तो बस मैं बेचैनी से अपने पुत्र और मौलवी साहब के आने का इंतजार कर रहा हूँ, और ये कहना मुश्किल है कि किसका इंतजार ज्यादा है। उसके बाद सिर्फ 2 इंदराज थे। अब्दुल हक ने उनमें से पहला इंदराज बार बार पढ़ा। वो वाकई उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी थी, बहुत बड़ी, जैसे दिल की सबसे बड़ी मुराद उसे बिन मांगे मिल गई हो। उसने बड़ी हसरत से सोचा, काश मैं उन लोगों के साथ ही आ गया होता, काश वो सब कुछ मेरे सामने हुआ होता। लेकिन उसकी समझ में आ गया, हर काम का वक्त अल्लाह की तरफ से मुकर्रर है। अगर वो आ गया होता तो क्या होता? शायद वो भी मुसलमान हो जाता, और शायद शहीद भी। लेकिन अल्लाह ने उसके कबूल इस्लाम के लिए वक्त और मकाम कुछ और रखा था, और उसे जिंदा भी रहना था। जो कुछ हुआ अल्लाह के हुक्म से उसके मुकर्ररा वक्त पर हुआ। इसमें हसरत करना भी नाशुक्रापन है, जबकि ये मकाम शुक्र है। वो इंदराज उस दिन का था जब मौलवी साहब गांव पहुंचे थे। वो अकेले ही थे। रघु और रंजना मास्टर जी की बीमारी की वजह से नहीं आ सके थे। अल्लाह को उनकी जिंदगी भी मंजूर थी। इंदराज के मुताबिक पिताजी मौलवी साहब को अकेला देखकर परेशान हो गए थे। फिर मौलवी साहब ने उन्हें मास्टर जी की अलालत और उसके प्रोग्राम के बारे में बताया, तो वो तरद्दुद के बावजूद मुतमईन हो गए। उन्होंने लिखा था, शायद ये अच्छा ही हुआ, अब मैं मौलवी साहब से अकेले में बात कर सकूंगा। कौन जाने अवतार सिंह मौजूद होता तो मेरी राह की रुकावट बन जाता। अब वो आएगा तो मैं उसे सब कुछ बता दूंगा। अब्दुल हक ने वो पूरा इंदराज कई बार पढ़ा, इस तासुफ को मिटाने की कि वो उस रोज वहां मौजूद नहीं था। ये सूरत उसके पास मौजूद थी कि वो अपने तस्वुर में वो सब कुछ देखे और सुने जो उस रोज हुआ और कहा गया। उसने आंखें मूंद ली। तस्वुर के पर्दे पर फिल्म चलने लगी। समात में आवाजें गूंजने लगीं। ठाकुर प्रताप सिंह बहुत बेताब था। वो ऐसी बेताबी थी कि उस रात वो विसाल दीन की पुरखुलूस मौजूदगी को भी कबूल नहीं कर सकता था।
विसाल दीन आया तो उसने कहा, पुत्र विसाल दीन, एक बात कहूं, बुरा तो नहीं मानोगे? विसाल दीन ने घबरा कर कहा, आप कैसी बातें करते हैं, मैं आपकी किसी बात का बुरा कैसे मान सकता हूं? तो पुत्र, आज मुझे एक बहुत जरूरी काम करना है, आज तुम चले जाओ। जी ठीक है, विसाल दीन ने कहा। फिर उसे कुछ ख्याल आया तो वो बोला, भाई मेरा मतलब है छोटे ठाकुर नहीं आए? नहीं पुत्र, वो मेला देखने चला गया है, शायद कल आए। विसाल दीन के चेहरे पर एक पल मायूसी का तासुर उभरा, मगर वो फौरन ही चला गया। रात के खाने के बाद ठाकुर मौलवी साहब के कमरे में चला गया। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। कौन है, आ जाओ, मौलवी साहब ने पुकारा। वो कमरे में दाखिल हुआ। मौलवी साहब बिस्तर पर दराज थे। उसे देखा तो हड़बड़ाकर उठ बैठे। आप ठाकुर जी? मौलवी साहब, मुझे आपसे एक जरूरी काम है, ठाकुर ने कहा। तो आप मुझे बुला लेते। नहीं मौलवी साहब, काम तो मुझे है, इसलिए मुझे ही आपके पास आना था। आप बैठिए ना, फरमाइए, मैं क्या कर सकता हूं आपके लिए? मैं मुसलमान होना चाहता हूं मौलवी साहब। मौलवी साहब पर सख्ता तारी हो गया। वो बैठे के बैठे रह गए। मैं आपके पास मदद के लिए आया हूं मौलवी साहब। मौलवी साहब चौंके। क्या आपको पूरा यकीन है? उनके लहजे में बेयकीनी थी। ठाकुर ने असबात में सर हिला दिया। इस फैसले की कोई जज्बाती वजह है या कोई दुनियावी गर्ज? ठाकुर ने मौलवी साहब को हैरत से देखा। उनके चेहरे पर अजीब सा जलाल था और लहजे में दबदबा। जी नहीं, मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया है। कुछ जानते भी हैं आप? ज्यादा नहीं, बस इतना है कि मैंने कुरान में ऐसी वाज़ेह निशानियां पढ़ी हैं जिन्हें कोई चैलेंज नहीं कर सकता। उन्हें पढ़ने के बाद कोई भी इनकार नहीं कर सकता। मसलन, ठाकुर ने उन्हें सूरह मुल्क की उन आयात और अपने खोज के बारे में भी बताया। फिर सूरह वाक़िया की आयात के बारे में बताया। मौलवी साहब बड़ी तवज्जो से सुन रहे थे। उनके चेहरे पर हैरत का तासुर था। मैं 3 दिन से आपका इंतजार कर रहा था। इन आयात को पढ़ने के बाद मुझसे किसी तरह सब्र नहीं हो रहा था। उसने आखिर में कहा, और जो ईमान पर पैदा हुए वो इस किताब को खोलकर देखने की भी जहमत नहीं करते। घर में खैर बरकत के लिए ताक पर सजा कर रख देते हैं और जब याद आए तो चूम कर आंखों से लगाकर दोबारा वहीं रख देते हैं। मौलवी साहब ने खुद कलामी के अंदाज में कहा, नहीं जानते, नहीं समझते बदनसीब के ईमान के बाद हर पल तजदीदे ईमान की और ईमान को ताकत देने की जरूरत होती है और कुरान इसका वाहिद जरिया है। मैं कुछ समझा नहीं। ठाकुर के लहजे में उलझन थी। कुछ नहीं, आप पर अल्लाह ने रहमत फरमाई है। ये बताएं, आप अल्लाह को वाहिद और अहद मानते हैं? उस जैसा कोई नहीं, ना वो किसी से है और ना कोई उससे। उसने सब कुछ पैदा किया और उसे किसी ने पैदा नहीं किया। ये पूरी कायनात उसने बनाई। जी मौलवी साहब, मैंने जान लिया और मान लिया। उसने इंसानों की हिदायत के लिए पैगंबर भेजे और सहीफे उतारे। उन सब पैगंबरों पर और उसकी किताबों पर ईमान है आपका? मैं कुरान और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किसी के बारे में नहीं जानता, लेकिन अल्लाह का हुक्म है तो इस पल से मैं इन सब पर ईमान लाता हूँ। सुभान अल्लाह, तब तो आप पहले ही मुस्लिम हैं। अच्छा, आप इस पर यकीन रखते हैं कि अल्लाह ने इंसान को मखसूस उम्र अता फरमाई है, मुकर्ररा वक्त पर उसे मर जाना है? जी, मुझे यकीन है इस पर, और ये कि एक मुकर्ररा वक्त पर जिसका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं, ये सब कुछ खत्म हो जाएगा। वो कयामत का दिन होगा। उस दिन आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिर तक पैदा होने वाले तमाम इंसान दोबारा उठाए जाएंगे और आमाल का हिसाब होगा और जन्नत दोज़ख का फैसला होगा। अल्लाह फरमाता है तो मैं बिल्कुल मानता हूँ। मौलवी साहब मुस्कुराए। तो पढ़िए मेरे साथ। ठाकुर प्रताप सिंह ने कलमा पढ़ा। मौलवी साहब ने उठकर उसे गले लगा लिया। मुबारक हो, अल्लाह ने आपको सीधा रास्ता दिखा दिया। आज से आप मेरे और हर मुसलमान के भाई हैं, मगर अब आपको नाम तब्दील करना होगा। आप ही बताएं। मौलवी साहब चंद लम्हे सोचते रहे। अल्लाह ने खास इनायत की, अपने कलाम के जरिए बराह रास्त आपको हिदायत दी। मेरे नजदीक तो अब्दुल्लाह से बेहतर आपका कोई नाम नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या है? अल्लाह का बंदा। वो तो मैं हूं। ठाकुर मुस्कुराया। बस अब मेरा यही नाम है। आपको मुबारक हो। ठाकुर अब्दुल्ला परेशान नजर आने लगा। मैं एक बात से परेशान हूं मौलवी साहब।
قیامت کے دن جب حساب کتاب ہوگا تو میرے پاس گناہ بہت زیادہ ہوں گے اور اچھے عمل بہت کم۔ دیکھے نا، میں تو عمر کے آخری حصے میں ہوں، پوری عمر تو گمراہی میں گزری، اب وقت بہت تھوڑا ہے میرے پاس، اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ مولوی صاحب مسکرائے۔ واقعی اللہ نے آپ کو ایمان دیا ہے، فوراً ہی آخرت کی فکر کرنے لگے آپ، مگر ابھی آپ اللہ کو نہیں جانتے۔ اس کی رحمت ایسی ہے کہ پوری کائنات پر چھائی ہوئی ہے، اس کی مغفرت بہت وسیع ہے، وہ ایسا بخشنے والا ہے کہ بندے کے گناہوں کا ڈھیر ہمالیہ کے پہاڑ سے بھی اونچا ہو تو اسے معاف کر دے، اور وہ ایسا پاک کرنے والا ہے کہ بندے کی توبہ قبول کرے تو اسے معصوم بچے کی طرح پاک صاف کر دے۔ آج جس لمحے آپ اس پر ایمان لائے، اس سے پہلے کے تمام گناہ معاف کرنے کا اس کا وعدہ ہے۔ آج آپ نوزائیدہ بچے کی طرح پاک اور معصوم ہو گئے۔ اللہ کا شکر ہے، عبداللہ نے دھیرے سے کہا، لیکن وہ اب بھی متردد تھا۔ پھر بھی مولوی صاحب، نیک عمل تو ضروری ہیں، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہو۔ پوری زندگی کی تلافی تو بہرحال نہیں ہو سکتی، مگر قیامت کے دن کم از کم میں خالی ہاتھ تو نہ ہوں۔ مولوی صاحب نے کہا، ایک عمل ایسا ہے جو کئی زندگیوں کے نیک اعمال پر بھاری ہو سکتا ہے، وہ ہے جہاد۔ جہاد اللہ سے اپنی جان کا سودا کرنا ہے، اس کی راہ میں جان و مال سے لڑنا ہے۔ اس میں موت آ جائے تو شہادت کا رتبہ ملتا ہے اور اس کا اجر بہت بڑا ہے۔ تو آپ گواہ رہیں مولوی صاحب، میں نے اللہ سے اپنی جان کا سودا کر لیا۔ ٹھاکر عبداللہ کے لہجے میں کامل یقین تھا۔ اللہ مبارک کرے اور آپ کو استقامت عطا فرمائے۔ آپ مجھے نماز پڑھنا سکھائیں گے؟ جی، میں صبح آپ کو نماز کے لیے اٹھا دوں گا۔ آپ کا شکریہ مولوی صاحب، میں نے آپ کو نیند کے وقت میں زحمت دی۔ زحمت کیسی؟ یہ تو اللہ کی رحمت ہے۔ مولوی صاحب نے اس کی بات کاٹ دی۔ مجھے تو آپ کے ذریعے اللہ نے بہت بڑی سعادت عطا فرمائی، شکریہ تو مجھے آپ کا ادا کرنا ہے۔ عبدالحق چونکا، تصور کے پردے سے وہ منظر غائب ہو گیا، آوازیں معدوم ہو گئیں۔ باپ کی ڈائری اس کے سامنے تھی، وہ پڑھنے لگا۔ آج پھر نیند نہیں آ رہی ہے، لیکن آج اس کی وجہ مختلف ہے۔ یہ نیند خوشی کی وجہ سے اڑی ہے۔ اتنا خوش تو بس میں اوتار سنگھ کی پیدائش پر ہوا تھا اور اس رات بھی سو نہیں سکا تھا۔ آج میں بہت خوش ہوں، اور ایک خوشی بھی آج ملنے والی ہے۔ آج شاید اوتار سنگھ بھی آ جائے، مگر اب میں کچھ پریشان ہوں۔ میں نہیں جانتا کہ جب میں اسلام قبول کرنے کی خبر اسے سناؤں گا تو اس کا کیا رد عمل ہوگا۔ کیا پتا وہ مجھ سے اختلاف کرے، کون جانے وہ مجھے چھوڑ ہی دے اور میں اس بڑھاپے میں منتوں مرادوں والے اکلوتے بیٹے سے محروم ہو جاؤں۔ مگر ایک بات سے مجھے حوصلہ ہوتا ہے، اوتار سنگھ مجھے غیر معمولی حالات میں ملا تھا۔ اس کی پیدائش کے بعد جو واقعات پیش آئے وہ بھی غیر معمولی تھے، بلکہ شاید یوں ہے کہ یہ ایمان کی دولت بھی مجھے اس کی وجہ سے ملی ہے۔ اس کا رجحان تو شروع ہی سے اسلام کی طرف تھا، مسلمان عورت کا دودھ پینے کی ضد، پھر اس کا عربی سیکھنا۔ ارے مولوی صاحب بھی تو مجھے اسی کی وجہ سے ملے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ اس خبر سے ناراض نہیں بلکہ خوش ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ خود بھی مسلمان ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا تو بھی کوئی بات نہیں۔ میں اللہ کی خاطر اس بیٹے کو بھی چھوڑ دوں گا جو میرے لیے وجہ زندگی ہے، اور اسے چھوڑ دوں گا تو سانس لینے کے سوا سبھی کو چھوڑ دوں گا۔ میں کسی لمبے سفر پر نکل جاؤں گا اور کہیں نہیں رکوں گا، کبھی نہیں رکوں گا۔ مجھے لگتا ہے کہ اب نیند نہیں آئے گی۔ نماز کے لیے میں ہی مولوی صاحب کو جگاؤں گا اور نماز کے بعد میں دعا کروں گا کہ اوتار سنگھ بھی مسلمان ہو جائے۔ عبدالحق کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ بے شک وہ اس کے لیے زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی جو اس کے خواب و خیال میں بھی نہیں تھی۔ خوشی اور شکر کے ان آنسوؤں کو نہ وہ روکنا چاہتا تھا اور نہ پہنچنا چاہتا تھا، یہ تو ناشکرا پن ہوتا۔ پھر آنسو رکے تو وہ ڈائری کے آخری اندراج کی طرف متوجہ ہوا۔ آج میں وقت سے پہلے ڈائری لکھ رہا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ اپنے پتر پر قربان ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ مجھے یہ بھی یقین ہے کہ اس کے بعد کبھی ڈائری نہیں لکھ سکوں گا۔ ابھی کچھ دیر پہلے کیدار ناتھ کے 2 متر مجھ سے ملنے آئے۔ وہ جے پور سے آئے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ میرے چھوٹے ٹھاکر کی جان کو خطرہ ہے۔ میں نے وجہ پوچھی تو انہوں نے وجہ بتائی، اور وہ وجہ سن کر میرا دل خوش ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ اوتار سنگھ نے جے پور کے بڑے مندر کے تمام بت توڑ ڈالے ہیں۔ پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ اس میں کسی قسم کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ تب میرا جی چاہا کہ میں ہنسوں
बड़ी मुश्किल से मैं अपनी मुस्कुराहट दबा सका। अब मुझे यकीन हो गया कि हम दोनों को मंजिल मिलने वाली है। मैंने उन्हें बताया कि अवतार सिंह तो अभी वापस ही नहीं आया। उन्हें मेरी बात पर यकीन नहीं आया, मगर मुझे इसकी परवाह नहीं थी। उन्होंने मुझे बताया कि जयपुर से बड़ी तादाद में मुश्तइल लोग ठाकुरों की गढ़ी पर हमला करने आ रहे हैं। मैंने कहा, हम उनसे मुकाबले की तैयारी करेंगे और लड़ेंगे। मैंने गांव के तमाम लोगों को बुलवा लिया। मुझे लग रहा है कि ये मेरी आखिरी आजमाइश है। मैंने फैसला किया है कि गांव वालों से कुछ नहीं छुपाऊंगा। उन्हें बता दूंगा कि अवतार सिंह पर क्या इल्जाम है। मैं जानता हूं कि इसके बाद बड़ी तादाद में लोग मेरा साथ छोड़ देंगे, लेकिन जरूरत पड़ी तो मैं तनहा लड़ूंगा और आखिरी सांस तक लड़ूंगा। अगर मैंने ये फैसला ना किया होता कि अपने मुसलमान होने की खबर सबसे पहले अवतार सिंह को सुनाऊंगा, तो आज गांव वालों के सामने ऐलान कर देता। मुझे खुशी है कि रात मैंने अल्लाह से अपनी जान का सौदा किया और उसने अगले दिन ही मुझे जिहाद का मौका दे दिया। अपने दिल की बात मैं जानता हूँ। मैं अपने बेटे के दिफा के लिए नहीं लड़ूंगा, मैं अल्लाह की राह में लड़ूंगा और जान दे दूंगा। बस मेरी दुआ है कि अल्लाह इस मौत को शहादत का दर्जा अता फरमाए। मुझे इस बात का अफसोस है, मैंने अपने बारे में जो सोचा था और फैसला किया था, अब मुझे इस बात पर अमल करने की मोहलत नहीं मिल सकेगी, सिर्फ इसलिए कि अवतार सिंह वापस नहीं आ सका। मगर साथ ही मुझे दो बातों की वजह से अवतार सिंह के ना आने की खुशी है। एक तो ये कि वो आता तो मेरी लड़ाई में जाती गर्ज शामिल हो जाती। दूसरे ये कि अब मेरी नस्ल आगे बढ़ सकेगी और अल्लाह ने चाहा तो अवतार सिंह भी मुसलमान हो जाएगा और जिस सीधे रास्ते पर अल्लाह ने मुझे डाला है, मेरी नस्लें उस पर आगे बढ़ेंगी। जिस दिन अवतार सिंह पैदा हुआ था, मजजूब ने मुझसे एक बात कही थी। आज वो बात मुझे रह रह कर याद आ रही है। मजजूब ने कहा था, जान दे देना उसके लिए, फिर तेरा खोटा सिक्का भी अशरफी के मोल चल जाएगा। आज मुझे लग रहा है कि वो बात पूरी हो गई और ये तो मैं जानता हूँ कि मेरा खोटा सिक्का अशरफी के मोल चल चुका है। अब गांव के लोग जमा हो रहे हैं, मैं डायरी बंद करता हूँ। उसके बाद डायरी के सफ़ात सादा थे। अब्दुल हक हाथ में डायरी लिए देर तक साकित और सामित बैठा रहा। जहन में ख्यालात की ऐसी अलगार थी कि वो कुछ सोचने के काबिल भी नहीं था। उसकी समझ में नहीं आता था कि इन ख्यालात को कैसे तरतीब दे और कैसे मुरतब अंदाज में सोचे। दिमाग उस वक्त एक ऐसे बड़े घर की तरह था जहां सब कुछ बिखरा हो, कोई तरतीब ना हो, और घर का मालिक उसे संवारने का इरादा करने के बाद इस बेतरतीबी को देखकर ये सोच रहा हो कि शुरू कहाँ से करे। इस बेबसी में उसे नमाज का ख्याल आ गया। उसे तो शुक्र के नफिल पढ़ने थे। वो यकीनन मुबारक खबर थी। काफी अरसे के बाद उसने वक्त पर फजर की नमाज पढ़ी थी और वो ऐसा खुश था कि उसका जी चाहता था कि चीख चीख कर सारी दुनिया को बता दे। कम अज कम अम्मा को तो वो ये खबर सुनाना चाहता था, लेकिन उसे लगता था कि अभी उसे जाती तौर पर एक बेटे की हैसियत से इस पर सोचना है। नमाज के बाद जहन में इंतशार भी पहले जैसा नहीं था। वो अपने कमरे में चला आया। वो सुकून से सोचना चाहता था। उसे महसूस होता था कि उसे अपनी यादों को कुरेदना है। कुछ अहम बातें हैं जो वो वक्त पर नहीं समझ सका था। उसे याद आया कि वो छुट्टियों में घर आया तो एक रात पिताजी के कमरे में गया। वो बैठे डायरी में कुछ लिख रहे थे। उसे देखकर उन्होंने कलम रोका और डायरी एक तरफ रख दी। तो पिताजी का सिराते मुस्तकीम का सफर इससे पहले ही शुरू हो चुका था। फिर वो रात जब मिट्टी हटाने के बाद हवेली बरामद हुई थी और नूरबानो ने पिताजी की किताबों और डायरियों को देखकर हैरत से कहा था कि ये सब तो दीनी किताबें हैं, और उसने हैरत से देखा था तो उन किताबों में उसे कुरान पाक का एक मुतरजम नुस्खा भी नजर आया था। और नूरबानो ने बराह रास्त उससे पूछा था, क्या आपके वालिद मुसलमान थे? और उसने बेखबरी का इजहार किया था। और अम्मा ने कहा था, मैंने तो उनमें बहुत सारी बातें बहुत अच्छे मुसलमानों वाली देखी थी। अब वो सोच रहा था, नूरबानो ने ठीक कहा, वो अपने आप में गुम रहने वाला, गाफिल और बेखबर आदमी है। पिताजी की किताबों में कुरान पाक का होना ऐसी गैर मामूली बात थी कि उसे इस मामले में तजस्सुस करना चाहिए था, लेकिन उसने तो इतने तवील अरसे तक इन किताबों की खबर भी नहीं ली, बल्कि वो उसे याद तक नहीं आई। खैर, ये उस गफलत की सजा है कि ये खुशी मौजूद थी और वो इतने अरसे इससे महरूम रहा। ये तो अल्लाह की रहमत है कि उसे ये खुशी मिल गई, और ये सजा है कि वो अब्दुल्लाह का बेटा होने के बावजूद अपने बाप का नाम ठाकुर अवतार सिंह लिखता रहा। शर्मिंदगी और दुख ने उसे बेहाल कर दिया। अपनी बेपरवाही और खुदपरस्ती में गुम होकर कैसी महरूमी कमाई थी उसने।
اب पछताने का क्या हासिल, उसने सोचा। उसे एहसास हो रहा था कि पिताजी से आखिरी मुलाकात बहुत अहम थी। इस अहमियत का एहसास तो उसे हमेशा रहा था, लेकिन वो कभी इसे समझ नहीं पाया था। मगर अब जबकि उस पर यह बात खुल चुकी थी कि पिताजी मुसलमान हो गए थे, तो शायद वो बहुत सी ऐसी बातें समझ सकता था जो पहले नहीं समझ सका था। पिताजी के साथ गुजरे हुए आखिरी लम्हे आज भी उसे तमाम तरीन जुजियात के साथ याद थे। खून बहुत ज्यादा बह जाने की वजह से वो बहुत कमजोर हो गए थे, बल्कि वो तो शायद उसी के इंतजार में जी रहे थे। उनमें बात करने की ताकत नहीं थी, लेकिन वो उससे बहुत सारी बातें करना चाहते थे, और वो उन्होंने टूटे लफ्जों में की थी। पिताजी ने कहा था कि वो बचेंगे नहीं। उन्होंने कहा कि उनका सब कुछ उसी का है। फिर लाल आंधी के आसार देखकर उन्होंने उसे निकल जाने पर इसरार किया था। उन्होंने कहा था, दिल्ली जाकर पढ़ो। फिर उन्होंने उससे पूछा था कि क्या जयपुर में बुत वाकई उसने ही तोड़े थे, और वो मरते हुए बाप को दुख में नहीं देखना चाहता था। इसके बावजूद उसने एतराफ कर लिया था, लेकिन इसके लिए पिताजी का रद्द अमल हैरत अंगेज था। वो खफा नहीं हुए थे, बल्कि खुश हुए थे। उस वक्त वो इसकी वजह नहीं समझ सका था। वो इतने खुश हुए थे कि उन्होंने उसकी पेशानी चूम ली थी। अब वो ये बात समझ सकता था। डायरी ने भेद खोल दिया था। एक नौ मुस्लिम बाप को पता चले कि उसके गैर मुस्लिम बेटे ने बुत ढाए हैं, तो वो कितना खुश होगा। ये बात वो अब समझ सकता था। फिर पिताजी ने कहा था कि वो उसे एक बड़ी बात बताना चाहते थे, लेकिन अब उनके पास मोहलत नहीं है। कल तक वो इस बात पर मुतासिफ था कि वो बड़ी बात उसे कभी मालूम नहीं हो सकेगी, लेकिन आज डायरी ने वो बात भी उसे बता दी थी, और वो वाकई बड़ी बात थी। पिताजी उसे बताते कि वो इस्लाम कबूल कर चुके हैं, और वो फैसला कर चुके थे कि अगर उसका रद्द अमल मनफी हुआ कि वो अपने अजीज जान बेटे को अल्लाह की खातिर छोड़कर चले जाएंगे और तन्हाई की जिंदगी गुजारेंगे। अगर उन्हें मौका मिला होता तो वो उसे इस बात पर खुश देखकर कितने खुश होते। फिर पिताजी ने टूटे लफ्जों में कहा था, जलाना नहीं, दफन करना। और उसने समझा था कि ये बात उन्होंने चाचा जी और वीर जी के लिए कही है, मगर अब वो जानता था कि वो अपने लिए कह रहे हैं। उस वक्त वो बहरहाल नहीं समझ सका था। आंधी ना आती और उसे मौका मिलता तो वो यकीनन उनकी चिता को आग देता। मास्टर जी की तरह अब समझ में आ रहा था कि वो लाल आंधी अल्लाह की रहमत थी। अल्लाह अपने ईमान लाने वाले बंदे को दुनिया में भी आग से जलने की रुसवाई से बचा लेता था, और इंशाअल्लाह कयामत के दिन भी उसे आग से बचा लेगा। अल्लाह ने खुद अपने नौ मुस्लिम बंदे की तदफीन का बंदोबस्त कर दिया था। अब्दुल हक की आंखों से आंसू बह रहे थे। उसने आंसू पोंछ दिए। अब सिर्फ आखिरी लम्हा बचा था जो अहम तरीन था। उस लम्हे में उनके होंठ बेआवाज हिल रहे थे। वो उस लम्हे में उन्हें बहुत गौर से देख रहा था। उनके होंठों की जुम्बिश उसे जानी पहचानी लग रही थी, लेकिन वो उसे समझ नहीं पा रहा था। उसने आंखें बंद की और तस्वुर में वो जीता जागता मंजर उसके सामने था। बेआवाज हिलते हुए वो होंठ। एक ख्याल के तहत वो उठा और सिंगार मेज के आईने के पास जाकर खड़ा हुआ। उसने अपने अक्स पर नजरें जमाई और कलमा पढ़ा। अगले ही लम्हे उसके जिस्म में सनसनी दौड़ने लगी। उसने कई बार कलमा पढ़ा और अपने होंठों की जुम्बिश को जहन नशीन करता रहा। फिर उसने आंखें बंद की और पिताजी के आखिरी लम्हे का तस्वुर किया। शक व शुबह की कोई गुंजाइश नहीं थी। आखिरी मुअम्मा भी हल हो गया था। ये बात तय थी कि उसके पिताजी ने मरते वक्त आखिरी काम ये किया था कि कलमा पढ़ा था। अब ढका छुपा कुछ नहीं था। सब कुछ खुली किताब की तरह था। उसके पिताजी मुसलमान मरे थे, और ये बात सिर्फ उसके अपने यकीन की नहीं थी। दस्तावेजी सबूत भी मौजूद थे। वो पूरी दुनिया पर साबित कर सकता था। इस बार वो रोया तो खुलकर रोया। उसकी हिचकियां बंध गईं। दुख में लिपटी हुई वो खूबसूरत खुशी उसके लिए एक अनोखा तजुर्बा थी। और जब तूफान थमा तो उसने फैसला किया कि वो तमाम कागजात में अपनी वल्दियत दुरुस्त लिखवाएगा। डायरी की मौजूदगी में ये कोई बड़ा मसला नहीं था। बस उसे लाहौर जाकर मसूद साहब से मिलना था। लेकिन सबसे पहले उसे ये खुशखबरी अम्मा को और फिर जुबैर और राबिया को सुनानी थी। ठाकुर अब्दुल्लाह की डायरी से अब्दुल हक को दोहरा फायदा हुआ था। एक तो ये कि उसे बहुत बड़ी खुशी मिली थी। दूसरी, नूरबानो से शादी की ख्वाहिश का ताल्लुक कहीं पीछे चला गया था। उस पर अपनी बल्दियत दुरुस्त करने की धुन सवार हो गई थी। चुनाचे वह हमीदा से इजाजत लेकर लाहौर चला गया। लाहौर में भी उसे एक यही काम नहीं था। उसे मसूद साहब का कर्ज भी उतारना था। दूसरे, उसने सोचा था कि एक कार भी खरीदनी है। इस सहूलत की अब उसे जरूरत थी। मसूद साहब वाकई उसे दिल से चाहते थे। वो भी बहुत खुश हुए।
اب وہ کیمپ میں نہیں تھے بلکہ اکنامک ڈویژن میں بہت اہم عہدے پر کام کر رہے تھے۔ ان کی وجہ سے عبدالحق کا کام بہت آسان ہو گیا۔ ٹھاکر عبداللہ کی ڈائری کے متعلقہ صفحات کی نقول تیار کی گئیں اور مسعود صاحب نے ان پر تصدیقی دستخط ثبت کر دیے۔ اس کے بعد تمام کاغذات دوبارہ تیار ہوئے۔ یوں عبدالحق کی ہر دستاویز پر اس کی بلدیت کے آگے عبداللہ کا نام لکھ دیا گیا۔ اب وہ عبدالحق ابن عبداللہ تھا۔ اس کا قیام اس بار مسعود صاحب کے گھر پر تھا۔ ان کے اصرار کے سامنے اس کی ایک نہیں چلی تھی، لیکن دن میں وہ کیمپ ضرور جاتا تھا اور کبھی وہ پرانے انداز میں لاہور کی سیر بھی ضرور کرتا تھا۔ ایک بار وہ افضال صاحب سے ملاقات کے لیے بھی گیا، لیکن کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ ان کی ذہنی حالت اور بگڑ گئی تھی۔ اس شام مسعود صاحب نے اس سے کہا، لو بھائی، تمہارے تو سب کام ہو گئے۔ سب کہاں ہو گئے چچا جان؟ اس نے کہا۔ یہ چچا جان بھی مسعود صاحب کا اصرار تھا۔ وہ کہتے تھے کہ سر میں بڑی اجنبیت ہے۔ تو مجھے بتاؤ نا۔ اس نے کار کے متعلق بات کی اور اگلے دنوں سے کار بھی مل گئی۔ ایک دن میں کاغذی کاروائی بھی مکمل ہو گئی۔ اب مجھے ایک ڈرائیور بھی چاہیے، عبدالحق نے کہا۔ اس کی تم فکر ہی نہ کرو، میں نے پہلے ہی دیکھ رکھا ہے۔ یوں عبدالحق کی ملاقات یعقوب سے ہوئی۔ اس کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے کام میں طاق تھا۔ 20 سال کسی بڑے انگریز افسر کی ڈرائیوری کر چکا تھا، ہر طرح کی گاڑی چلا سکتا تھا، اور سب سے بڑی خرابی یہ تھی کہ وہ انگریزوں کا عاشق تھا، اس حد تک کہ اپنا نام وہ یعقوب کی جگہ جیکب بتاتا تھا۔ اتنا اچھا نام ہے تمہارا، تو اسے بگاڑتے کیوں ہو؟ عبدالحق نے اس سے کہا۔ سچ تو یہ ہے کہ اسے اس بات سے بہت تکلیف ہوتی تھی۔ وہ خود تو نام کی اہمیت بہت اچھی طرح سمجھتا تھا۔ اس کی 2 پشتیں پرانے نام چھوڑ کر نئے اور اچھے ناموں کی طرف آئی تھیں۔ یہ بگاڑ کہاں ہے سر جی؟ اردو میں یعقوب ہے تو انگریزی میں جیکب۔ اردو میں نہیں، عربی میں، عبدالحق نے تصحیح کی۔ یہ نام تو قرآن میں آیا ہے اور ایک بہت بڑے پیغمبر کا ہے، ایسے پیغمبر کا جن کی اولاد میں نبوت چلتی رہی۔ وہ اسرائیل تھے اور ان کی نسبت سے بنی اسرائیل کہلاتے ہیں۔ تو سر جی، اس پیغمبر کو انگریزی میں جیکب کہتے ہیں۔ تمہارے لیے انگریزی عربی کے مقابلے میں قابل قبول ہے؟ عبدالحق کے لہجے میں بے یقینی تھی۔ یعقوب کو اس کے صدمے کا احساس ہوا تو دونوں ہاتھوں سے اپنے رخسار پیٹنے لگا۔ توبہ سر جی، میری توبہ۔ عربی تو سر جی اللہ اور رسول کی زبان ہے، پر مجھے آتی نہیں ہے نا۔ اور انگریزی آتی ہے تمہیں؟ یعقوب نے سینہ پھولا لیا۔ 20 سال خدمت کی ہے گورے صاحب کی، پڑھے لکھوں سے اچھی کٹ پھٹ کر لیتا ہوں انگریزی میں۔ عبدالحق کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ اس نے بوتل میں قید جن کو آزاد کر کے بڑی مصیبت مول لی ہے۔ اسے بہرحال دکھ ہوا تھا۔ اس نے کہا، کچھ بھی ہو، میں تو تمہیں یعقوب ہی کہوں گا۔ مجھے برا نہیں لگے گا سر جی۔ یعقوب نے گویا مروت سے کام لیا۔ اس نے واپس جانے کا ارادہ کیا تو مسعود صاحب بولے، ابھی تو تم سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کر پایا ہوں میں۔ یہ بتاؤ، لاہور آنے کا پروگرام کب کا ہے؟ وہ تو شادی کے کچھ عرصے بعد ہی ممکن ہوگا۔ یہ بتائیں، آپ نے میرے لیے کیا سوچا ہے؟ پہلے تو تم یونیورسٹی میں داخلہ لوگے، BA کرو گے، پھر مقابلے کے امتحان میں بیٹھو گے، اور کامیاب نہیں ہوا تو مجھے یقین ہے کہ تم کامیاب ہوگے۔ خیر، یہ بات کی بات ہے۔ یہ بتاؤ، اپنے بنگلے پر نہیں جاؤ گے؟ اب تو میں گھر جانے کو بے چین ہو رہا ہوں چچا جان۔ دیکھتے تو دل خوش ہو جاتا تمہارا۔ میں نے مالی کا بندوبست کر دیا تھا، اب باغیچے کو دیکھو گے تو دیکھتے رہ جاؤ گے۔ اگلی بار صحیح، ایسا نہ کرو، شادی سے پہلے ایک بار سب لوگوں کو بنگلہ دکھانے کے لیے لے آؤ، اس میں ایک سہولت اور ہوگی۔ شادی کے معاملات اور ضروریات تم عورتوں سے زیادہ بہتر طور پر نہیں سمجھ سکتے۔ خواتین یہاں خریداری بھی کر لیں گی۔ یہ بات عبدالحق کے دل کو لگی۔ اس نے وعدہ کر لیا۔ اصل میں وہ گاڑی کی وجہ سے زیادہ بےتاب ہو رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اماں گاڑی میں بیٹھیں گے تو انہیں کتنی خوشی ہوگی، ان کے لیے تو وہ انوکھی بات ہوگی۔ اور نوربانو، کئی دن بعد اسے نوربانو کا خیال آیا تھا، اور خیال آیا تو اس کی بےتابی اور بڑھ گئی۔ اس کا بس چلتا تو وہ اڑ کر پہنچ جاتا۔ اپنی گاڑی میں بھی وہ سفر اسے لمبا لگ رہا تھا۔ اسے خیال نہیں آیا کہ گاڑی کی وجہ سے وہ کتنی زحمتوں سے بچ گیا ہے۔ گھر پہنچتے ہی اسے احساس ہوا کہ اس بار تھکن بالکل نہیں ہوئی ہے۔ شاید ایسا گاڑی کی خوشی کی وجہ سے تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ گھر پہنچتے ہی اماں کو اور سب لوگوں کو سیر کے لیے لے کر نکلے گا، لیکن وہاں تو نقشہ ہی کچھ اور تھا۔ کبھی اللہ کی رحمت ہو تو خوشیاں بھی یوں پہم اور مسلسل آتی ہیں کہ لگتا ہے قطار لگائے کھڑی ہیں اور اب دروازے سے اندر آنے کو بےتاب ہو رہی ہیں۔ اس افراتفری میں وہ اماں سے یہ کیسے کہتا کہ وہ اس کے ساتھ چلیں،
अम्मा तो मुसल्ले पर बैठी दुआ कर रही थीं। चंद घंटे बाद हकनगर की फजा में पहले नौज़ायदा बच्चे के रोने की आवाज उभरी। हकनगर नाम के कस्बे में और पाकिस्तान के बाद इस इलाके में वो पहली विलादत थी। जुबैर भीगी हुई आंखों के साथ अब्दुल हक के पास आया। साहब मुबारक हो, बेटा हुआ है। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह उसे सबके लिए मुबारक करे, अब्दुल हक ने दिल की गहराई से कहा। वो उसके लिए बहुत बड़ी खुशी थी। अब वो समझ सकता था कि उसकी पैदाइश पर पिताजी कितने खुश हुए होंगे। तुमने देखा है उसे? कैसा है वो? किसकी सूरत है? उसने हैजानी लहजे में कहा। मैंने कहाँ देखा साहब, मैं कैसे देख सकता हूँ? उसे सबसे पहले आप देखेंगे और आप ही उसके कानों में अजान देंगे और आप ही उसका नाम रखेंगे। पहले वो आपका है, बाद में हमारा। अब्दुल हक की आंखें नम हो गईं। वफादारी का ये कैसा अटूट रिश्ता था। अब उसकी समझ में आ रहा था कि मोहब्बत और वफादारी मिलकर कैसे दो आतिशा हो जाती है। वो जुबैर के साथ उसके कमरे की तरफ गया। हमीदा, जरीना और नूरबानो दरवाजे पर खड़ी थीं। आप यहाँ क्यों खड़ी हैं अम्मा? अंदर चले ना, उसने हमीदा से कहा। ना पुत्र, पहले तो उसके कान में अजान दे, फिर हम अंदर जाएंगे और उसे देखेंगे। और उसके मुसलसल इसरार के बावजूद हमीदा ना मानी तो वो अंदर चला गया। पहले उसकी नजर राबिया पर पड़ी। वो बेसुध सो रही थी, जैसे कोई शदीद थकन के बाद सोता है, और उसके चेहरे पर सुकून ही नहीं, अजीब सा नूर भी था। उसने सर घुमाकर देखा। जुबैर पीछे खड़ा था। क्या बात है, आगे क्यों नहीं आते तुम? उसने कहा। आप इसके कान में अजान दें तो मैं आगे आऊं, मैं इससे पहले कैसे देख सकता हूं? अजीब मोहब्बत है, अजीब वफादारी है, अजीब मंतक है। अब्दुल हक कुछ झुंझुलाया, मगर उसने फौरन ही खुद को संभाल लिया। उसने राबिया के पहलू में लेटे हुए नन्हे से बच्चे को देखा जो हाथ पांव चला रहा था। मैं इसे कैसे उठाऊं? ये तो इतना सा है, मुझे डर लग रहा है, इतना नाजुक सा है ये। कोई बात नहीं साहब, उठाएंगे तो सीख जाएंगे। अच्छा है, मश्क हो जाएगी, जुबैर बोला। अब्दुल हक शर्मा गया। उसने हाथ बढ़ाकर बड़ी एहतियात से कपड़े में अच्छी तरह लिपटे हुए बच्चे को उठाया और गौर से उसके चेहरे को देखा। अभी ये कहना मुश्किल था कि वो किससे मिलता है। वो तो बड़े कच्चे नुकूश थे, जैसे गीली मिट्टी से बने हुए बर्तन सूखने से पहले होते हैं। मौलवी साहब ने उसे बताया था कि बच्चे के कान में अजान कैसे दी जाती है। उसने बच्चे के कान से होंठ मिलाए और धीमी आवाज में अजान देने लगा। अंदाज ऐसा था कि कोई तलकीन कर रहा हो। फिर उसने बच्चे की पेशानी और दोनों रुखसारों को चूमा और जुबैर को पुकारा। अब तो आ जाओ जुबैर भाई। जुबैर आगे आया तो उसने बच्चे को उसकी गोद में दिया। जुबैर चंद लम्हे बच्चे की सूरत देखता रहा, फिर उसकी आंखों से खामोश आंसू बहने लगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा बच्चा मुसलमान है, अल्हम्दुलिल्लाह। हमीदा भी दोनों लड़कियों के साथ अंदर आ गई थी। वो तीनों बच्चे के साथ मसरूफ हो गईं। सब बहुत खुश थे। अब आप इसका नाम रख दें साहब। अभी इसी वक्त? जुबैर ने असबात में सर हिला दिया। अब्दुल हक सोचता रहा, ऐसे कैसे नाम रखा जा सकता है? उसने बेबसी से सोचा, मगर उस लम्हे उसके जहन में एक नाम आ गया। तो इसका नाम साजिद है, साजिद जुबैर। और ये इंशाअल्लाह अपने रब के हुजूर बहुत सजदे करने वाला होगा। ये आपका मुझ पर एक और एहसान है साहब। अच्छा अब चलो, मिठाई का बंदोबस्त करना है। पूरे इलाके में मिठाई तकसीम करेंगे हम। खुशी के हर नए खुलने वाले दरवाजे के पीछे एक नई खुशी का दरवाजा था। नन्हा साजिद अब्दुल हक के लिए हैरान कुन हद तक बहुत बड़ी खुशी था, शायद इसलिए कि उसने जिंदगी में कभी कोई बच्चा देखा ही नहीं था। वो उसकी जिंदगी में आने वाला पहला बच्चा था और उसे पहली ही नजर में उससे मोहब्बत हो गई थी। वो उसके लिए खास तौर पर वक्त निकालता। उसकी नजाकत से उसे बहुत डर लगता था, इसलिए वो उसे गोद में तो नहीं उठाता था, अलबत्ता वो तमाम वक्त बैठकर उसे तकता रहता। तो ये है नई जिंदगी का आगाज, अल्लाह का करम, वो सोचता। उसे पिताजी की डायरी के हवाले से सूरह वाक़िया की आयत याद आई, तुमने इसे पैदा किया है या हम हैं पैदा करने वाले। और साजिद के हवाले से वो पहली बार परवरदिगार का मफहूम समझ रहा था, पालने वाला। पहले पैदा करने वाला और फिर पालने की सिफ्त भी सिर्फ अल्लाह की है। वो ना पाले तो कोई बच्चा बड़ा नहीं हो सकता। वो उस नन्हे से बच्चे को देखता, उसे एहसास होता कि ये बच्चा कितना बेबस है। हाथ पांव चलाने, रोने, मुस्कुराहट और पेशाब पाखाना के सिवा कुछ नहीं कर सकता। कोई तकलीफ, अपनी कोई जरूरत बता नहीं सकता, फिर भी उसकी सब जरूरतें पूरी हो जाती हैं। और उसे राबिया पर भी हैरत होती थी। वो न जाने कैसे बच्चे की हर जरूरत समझ लेती थी। ये क्यों रो रहा है? वो पूछता।
اسے بھوک لگی ہے، رابعہ کہتی۔ میں ابھی اسے دودھ پلا کر لاتی ہوں صاحب۔ پھر عبدالحق کو بچے کی طمانیت بھری آواز سنائی دیتی جس سے خوشی چھلک رہی ہوتی اور رونا موقوف ہو چکا ہوتا۔ عبدالحق نے سوچا شاید بچے صرف بھوک کے اظہار کے لیے روتے ہیں، لیکن ایک دن اس کی یہ غلط فہمی دور ہو گئی۔ اس روز ننھا ساجد بلک کر رو رہا تھا۔ آپا اسے دودھ پلا دو نا۔ رابعہ بچے کے پاس آئی۔ چند لمحے کے بعد اس نے کہا، یہ بھوک کا رونا نہیں ہے صاحب، اسے کوئی تکلیف ہے۔ عبدالحق یہ سن کر تڑپ گیا۔ تو چلو ڈاکٹر صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ رابعہ ہنسنے لگی۔ نہیں صاحب، اسے ڈاکٹر کی ضرورت نہیں۔ یہ کہہ کر وہ بچے کے جسم کے مختلف حصوں پر ہاتھ کا ہلکا سا دباؤ ڈال کر جیسے کچھ جانچنے لگی۔ پیٹ پر دباؤ پڑتے ہی بچہ خاموش ہو گیا۔ پتہ چل گیا صاحب، اس کے پیٹ میں درد ہے۔ تمہیں کیسے پتا؟ دیکھیں نا، پیٹ پر دباؤ ڈالنے سے اسے آرام ملا اور یہ چپ ہو گیا۔ تو اب ڈاکٹر صاحب؟ ارے نہیں صاحب، ابھی اسے پھکی دوں گی اور یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تمہیں یہ سب کیسے پتا چل جاتا ہے آپا کہ یہ کب کس وجہ سے رو رہا ہے؟ رابعہ شرما گئی۔ یہ تو مجھے پتا نہیں بھائی، بس دل کو نہ جانے کیسے پتا چل جاتا ہے۔ دل سب کچھ جانتا ہے۔ عبدالحق نے سوچا، دل ہی تو حق شناس ہوتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ رجوع کرنے والا دل ہو، اور بچے کے معاملے میں ماں سے زیادہ سچا دل کس کا ہو سکتا ہے؟ اور اس کا دل رجوع کرنے والا نہ بھی ہو تو بھی اس میں اللہ کی حکمت ہے، کیونکہ وہ پروردگار ہے اور بچے کو پالنا اور بڑا کرنا اس نے اپنے ذمہ لیا ہے۔ عبدالحق ساجد کو دیکھتا اور پھر اپنے بارے میں سوچتا، میں بھی ایسا ہی رہا ہوں گا، بے بس اور لاچار۔ اپنی کوئی ضرورت پوری کرنا تو کیا، اس کے بارے میں کسی کو بتانے کے قابل بھی نہیں ہوگا۔ پھر میں بڑا ہوا، میں نے چلنا سیکھا، بولنا سیکھا۔ اللہ بتدریج مجھے طاقت عطا فرماتا رہا، میرا قد، میرا جسم، میرے تمام اعضاء تناسب کے ساتھ بڑھاتا رہا۔ اب میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ یہ کتنا بڑا کرم ہے اس کا۔ ساجد کا عقیقہ بھی بڑی دھوم دھام سے ہوا۔ اب عبدالحق کو ایک اور خوشی کا کھلا ہوا دروازہ نظر آ رہا تھا۔ اب نوربانو سے اس کی شادی کچھ ہی دنوں کی بات تھی۔ یہ خیال آتے ہی نوربانو کے تصور کا ٹوٹا ہوا سلسلہ پھر سے جڑ گیا، لیکن ساجد سے اس کا تعلق پھر بھی قائم رہا۔ وہ اس کے لیے خاص طور سے وقت نکالتا تھا۔ رابعہ بچے کو دودھ پلا کر اس کے کمرے میں لاتی اور اس کے پاس چھوڑ کر چلی جاتی۔ وہ بیٹھا بچے کو تکتا اور سوچتا رہتا، اس کے حوالے سے زندگی کو اور اللہ کی عنایات کو سمجھنے کی کوشش کرتا رہتا۔ وہ سوچتا کہ انسان اور درخت میں کتنی مماثلت ہے، بلکہ فصلوں میں بھی۔ دونوں کا آغاز بیج سے ہوتا ہے، پھر دونوں ننھے سے کلے کی طرح اگتے ہیں، ذرا سی ہوا، غذا میں ذرا سی کمی سے مرجھا جانے والے۔ ان کی نگہداشت کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور بے شک پالنے والا تو اللہ ہی ہے۔ اس کی مرضی ہوگی تو کلا اور بچہ دونوں بڑے ہوں گے۔ کلا تناور درخت بن جائے گا اور بچہ جوان مرد۔ اللہ نے سسٹم بنایا، نظام قائم کیا، نہ براہ راست درخت پیدا فرمایا اور نہ جوان مرد اور عورت۔ تو بے بسی کے اس عرصے میں نگہداشت کے لیے اس منظم اور مسبب الاسباب نے ماں باپ کو اور کسان کو یہ ذمہ داری سونپی، اور یہاں کیونکہ صرف فرض شناسی کافی نہیں تھی، اس لیے انہیں اپنی جناب سے محبت سونپی۔ اللہ ودود ہے، محبت کا سرچشمہ اور منبع ہے۔ اس محبت کا بقدر ضرورت ایک حصہ اس نے ماں کو اور باپ کو اور کسان کو ودیعت فرما دیا۔ بقدر ضرورت تو سب سے زیادہ محبت ماں کو ملی، نرمی ہی نرمی، گداز ہی گداز، کیونکہ ہمہ وقت اسے بچے کی نگہداشت، اس کی ضرورتوں کا خیال رکھنا تھا۔ اس کی آغوش کی محبت بھری حدت سے بچے کو زندگی کی توانائی ملنی تھی، تو ماں بچے کے لیے صرف اور صرف محبت بن گئی، اور باپ کو اس کی مادی ضرورتوں کے وسائل فراہم کرنا تھے۔ اس کو محبت بہت عملی نوعیت کی ملی، اور اس میں سختی بھی تھی، کیونکہ بچے کے بڑے ہونے پر تربیت اس کی ذمہ داری تھی۔ ماں کو تو صرف لاڈ پیار کرنا تھا، باپ کو تربیت بھی کرنی تھی اور بچے کو سیدھے راستے پر چلانا بھی تھا۔ عبدالحق کو اپنے پتا جی کی محبت یاد آئی۔ اس نے سوچا، باپ کی محبت ماں کی محبت سے بہت تھوڑی ہی کم ہوتی ہوگی۔ فرق ضرورت کے مطابق بنیادی نوعیت کا تھا۔ ماتا جی اسے بہت لپٹا کر پیار کرتی تھی، کھل کر محبت کا اظہار کرتی تھی، جبکہ پتا جی محبت شدید کرتے تھے لیکن اظہار کم کرتے تھے۔ پھر ایک رات انہوں نے محبت کا اظہار کرتے ہوئے اس بات کا اعتراف بھی کیا تھا، شاید اس لیے بھی کہ ماتا جی کے دیہانت کے بعد انہیں اس کے لیے ماں کی محبت بھی مل گئی تھی۔ یہ طے ہے کہ محبت اللہ کی صفت اور اللہ کا احسان ہے۔ وہ اپنی مخلوقات سے جتنی محبت کرتا ہے اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔
زمین پر ماں کی اولاد سے محبت اللہ کی محبت کا محض پرتو ہے۔ دہلی میں اردو کے استاد نے یہی بات کہی تھی، محبت کسی کی بھی ہو اور کسی سے بھی ہو، اللہ کی عطا ہوتی ہے۔ وہ کہتے تھے کہ محبت کو ہر پل جانچنا چاہیے، کیونکہ محبت کا دھوکہ بہت عام ہے۔ بعض اوقات تو محبت کرنے والے کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ جو کچھ وہ کر رہا ہے محبت نہیں ہے۔ محبت بے غرض ہوتی ہے، اس کا مدعا صرف محبت کرنا ہوتا ہے، غیر مشروط طور پر۔ بعض لوگ ہوس کو محبت کا نام دے کر رسوا کرتے ہیں اور بعض لوگ نادانستگی میں ایسا کرتے ہیں۔ اور مولوی صاحب نے کہا تھا کہ شیطان کا خاص کام ہر اچھی چیز میں، ہر نیک عمل میں خرابی پیدا کرنا اور خلل ڈالنا ہوتا ہے، اور اس کے طریقے بے حد متنوع ہوتے ہیں۔ وہ عبادت میں بھی خلل ڈالتا ہے، کبھی عبادت کے دوران فاسد خیالات ذہن میں ڈال کر اور کبھی عبادت کے غرور میں مبتلا کر کے۔ ایسا ہی محبت کے ساتھ ہے، وہ اللہ کی دی ہوئی محبت کو بھی خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، آدمی کو روح سے جسم کی طرف لے جا کر، یہاں تک کہ محبت نہیں رہتی، ہوس ہو جاتی ہے۔ انہوں نے صلاحیتوں کے سلسلے میں بھی مثالیں دی تھیں۔ اللہ نے کسی کو بہت اچھی آواز، بہت اچھا لہن دیا، شیطان اسے قرآن کی قرات سے ہٹا کر گانے بجانے کی طرف لے گیا۔ کسی کو شاہزوری عطا فرمائی کہ وہ حق کی خاطر ظلم سے لڑے، اور شیطان نے اسے بندگان خدا پر ظلم کرنے پر لگا دیا۔ کسی کو لکھنے کی صلاحیت دی کہ وہ اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچائے، اور شیطان نے اسے فحاشی لکھنے پر لگا دیا۔ مولوی صاحب کہتے تھے کہ بندے کو ہر لمحے شیطان کی طرف سے چوکنا رہنا چاہیے اور ہر پل خود سے باخبر رہنا چاہیے۔ بچانے والا تو اللہ ہے، لیکن اللہ ان بندوں کی خاص طور پر حفاظت فرماتا ہے جو ہر وقت چوکنا رہیں۔ عبدالحق نور بانو کے لیے اپنی محبت کو بہت پہلے جانچ چکا تھا، وہ اللہ کی دی ہوئی سچی محبت تھی۔ اب اس میں جو تبدیلی آئی تھی وہ اس کے نزدیک فطری تھی، لیکن وہ اس امکان کو رد نہیں کر سکتا تھا کہ شیطان اس میں دخل دے رہا ہے۔ شیطان تو اس کی نماز میں بھی خلل پیدا کر رہا تھا، اور وہ خلل بھی صرف نور بانو کے حوالے سے تھا۔ گویا نور بانو اس کی سب سے بڑی کمزوری تھی۔ یہ سوچتے ہوئے اس نے سکون کا سانس لیا، اب یہ مسئلہ حل ہونے ہی والا تھا، شادی ہی اس مسئلے کا حل تھی۔ مگر اسے مولوی صاحب کی ایک بات سے بہت ڈر لگتا تھا۔ انہوں نے کہا تھا، محبت اللہ کی عطا ہے اور ہوس شیطان کا فساد، دونوں میں فرق کرنا کچھ دشوار نہیں، لیکن محبت کی طرف سے بھی محتاط رہنا چاہیے۔ جو محبت آدمی کو خدا کی یاد اور اس کے خوف سے غافل کر دے وہ اچھی ہو ہی نہیں سکتی۔ ماں بھی اگر اولاد کو بغاوت کرتے دیکھے اور اسے اس سے نہ روک پائے تو اس پر ترک محبت لازم ہے، نہیں تو وہ اللہ کے آگے جواب دہ ہوگی۔ اللہ سے انکار کرنے پر تو سب رشتے ختم ہو جاتے ہیں۔ نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹے کی، اور ابراہیم علیہ السلام اور ان کے والد کی مثال ہر وقت سامنے رکھی جائے، اور نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویاں بھی مثال ہیں۔ عبدالحق جھرجھری لے کر رہ گیا۔